एपिसोड 293। बारिश 1.5 घंटे तक मुसलसल बरसती रही थी और तकरीबन 11 बजे रुक गई। मैं और फाजली आधे घंटे बाद अंदर आ गए थे। उस वक्त भीगा लिबास गिरा गुजरा था, मगर 11 बजे तक ये खासा सूख गया था। फाजली का एक आदमी उस तरफ मिट्टी में डायनामाइट लगा रहा था। उसने वस्त में 3 डायनामाइट स्टिक्स लगाई और फिर उनसे मुंसलिक तारे लेकर बाहर आया। हम सब बाहर निकल आए। 11:30 बजे तारे बैटरी से मुंसलिक की गई और बटन दबाते अंदर दबा हुआ धमाका हुआ और गर्दो गुबार का तूफान बाहर आया। ये पहाड़ी ज्यादातर मिट्टी की बनी हुई थी और मुझे लग रहा था कि कहीं पहाड़ी बैठ न जाए। शायद इसी खौफ से ये लोग महदूद धमाके कर रहे थे। इस तरह आवाज भी कम होती। मुझे यकीन था कि दरगाह तक धमाके की आवाज नहीं गई होगी। जब गर्द बैठी तो फाजली अपने आदमी के साथ अंदर गया और फिर उसने दूसरों को तलब किया। चंद लम्हे बाद अंदर से खुदाई की आवाज आने लगी। शायद फासला कम रह गया था, इसलिए फाजली ने धमाके की बजाय खुदाई के औजारों से रास्ता साफ करने का फैसला किया था। निस दर्जन अफराद लगे हुए थे। इसका नतीजा यह निकला कि 11:50 तक रास्ता बन गया। सबसे आगे मुझे और मेरे दस्ते को जाना था। रास्ता बनते ही फाजली बाहर आया और उसने मुझसे कहा, अपने आदमियों के साथ जाओ, दूसरी शिफ्ट वाले आने वाले होंगे। मैंने पूछा, पहली शिफ्ट वाले बेहोश हैं? वो मर चुके हैं, गैस की मिकदार ज्यादा हो गई थी। फाजली ने लापरवाही से कहा, मेरी रगों में खून तेज हुआ, मगर ये मौका ऐसा नहीं था कि मैं उन लोगों के खून का हिसाब किताब लेता। मेरा असलहा कहाँ है? फाजली ने मुझे एक बैग पैक थमाया, इसमें सब है, तुम अंदर जाते हुए चेक करना। तमाम तर एहतियातों और मेरे साथियों को गन पॉइंट पर रखने के बावजूद फाजली अपने सामने मुझे मुसल्ला करने का खतरा मोल लेने को तैयार नहीं था। मैं अपने 6 आदमियों के हमरा बनाए गए तंग रास्ते से अंदर आया, जहां फाजली के आदमी पहले ही पहुंच चुके थे। यहाँ सुरंग में हवा और रोशनी की आमदोरफ्त का मुकम्मल इंतजाम था। जरा भी घुटन नहीं थी। सुरंग वाकई खासी चौड़ी और पुख्ता थी। फर्श कंक्रीट का और हमवार था। एक तरफ उन 4 अफराद की लाशें थी जो खुदाई का काम कर रहे थे और ना जाने किस गैस का शिकार हुए थे। गैस उन्होंने एक ड्रिल पाइप की मदद से अंदर छोड़ी थी। मैं और मलंग के 5 साथी तेजी से आगे बढ़े। जब हम सुरंग के दूसरी तरफ पास पहुंचे तो मलंग के एक आदमी ने रोशनी के लिए तार काट दी और सिवाय आखिरी चंद बल्बों के तमाम सुरंग तारीकी में डूब गई। बाकी रह जाने वाले चंद बल्ब बेआवाज फायर करके तोड़ दिए गए। अब सिर्फ इस तरफ से हल्की रोशनी आ रही थी जिस तरफ सुरंग का दहाना खुल रहा था। हम वहीं मोर्चा लगाकर बैठ गए। मैंने मलंग से कहा, आने वालों को शूट नहीं करना है, उनको हैंड्सअप कराना है। तुम बॉस हो, लेकिन वो मुसल्ला होंगे और अगर एक भी फायर हो गया तो गड़बड़ हो जाएगी। आगे का तुम खुद सोच लो। उसके लहजे में हल्की सी धमकी आ गई। फिर उसने कहा, उन लोगों की फिक्र मत करो, ये सब हमारी तरह छटे हुए बदमाश है, तभी तो मुर्शिद ने इस काम पर लगाया है। किसी आम बंदे को वो इस काम पर नहीं लगा सकता। मैंने गहरी सांस ली। ठीक है, तब इस मामले में तुम इंचार्ज हो, जो मुनासिब समझो करो। मलंग सर हिलाकर आगे बढ़ गया। वो और उसके साथी दीवारों के साथ चिपके खड़े थे। उनके स्याह लिबास दीवार का हिस्सा बन गए थे। 12 बजने में 2 मिनट पर अंदर से आवाजें आने लगी और चंद साए नमूदार हुए। फिर किसी की आवाज आई, यहां अंधेरा क्यों है? हरामखोर काम बंद करके चले तो नहीं गए? दूसरा बोला, फायर। मलंग ने दबी आवाज में कहा और फौरन ही उसकी और उसके 4 साथियों की राइफलें बेआवाज शोले उगलने लगी। आने वाले 4 अफराद को आवाज निकालने का मौका भी ना मिला और वो छलनी होकर रह गए। जैसे ही वो गिरे, मलंग के 3 आदमी तेजी से दौड़ते हुए दहाने से बाहर चले गए। मेरे कानों ने फिर दबी फायरिंग की आवाजें सुनी। इस दौरान में हम 3 पोजीशन संभाल कर बैठे रहे थे। 1 मिनट बाद उनमें से एक वापस आया। 2 और थे, उनको भी उड़ा दिया है। हम उस छोटी सी इमारत में दाखिल हुए जो बस एक हॉल पर मुश्तमिल थी और उसके एक तरफ लोहे का इतना बड़ा गेट लगा था जिससे एक दरमियाना ट्रक आराम से गुजर सकता था। सुरंग तकरीबन 1 किलोमीटर लंबी थी और आगे बढ़ते हुए मुझे धड़का लगा हुआ था कि कहीं फाजली मुझसे 500 गज दूर न रह जाए, मगर वो पीछे था। इस मुहिम में हमारे पास मवासलाती आलात नहीं थे जिनसे आपस में राब्ता किया जाता, लेकिन ये मेरा ख्याल था। जब मैं गेट का मुआयना कर रहा था तो मलंग ने अपने लंबे बालों में छुपे कान पर हाथ रखकर कहा, गेट तक क्लियर है, हम बाहर जा रहे हैं। ये तुम किससे बात कर रहे हो? उस्ताद से, मेरे पास रेडियो है। बड़ा गेट खोलने के बजाय उसमें लगा छोटा सा गेट खोला गया और मलंग ने बाहर झांका। बाहर बहुत तेज रोशनी थी। उसने इत्तला दी, सामने ही 4 मुसल्ला बंदे नजर आ रहे हैं। उस कबाड़ खाने नुमा इमारत से पुराने समा हॉल का फासला कोई 50 गज था। उसके दाएं तरफ एक ऊंची दीवार थी जिस पर खारदार तार के साथ तेज पोल लाइट्स भी लगी हुई थी। 4 मुसल्ला अफराद मुख्तलिफ जगहों पर थे। मलंग ने कहा, इनको अलग अलग उड़ाना होगा। कैसे? बाहर जाते हम इनकी नजरों में आ जाएंगे। मलंग ने आसपास देखा, फिर लोहे के गेट के ऊपरी हिस्से की तरफ इशारा किया। वहां से निशाना बना सकते हैं। यह फर्श से कोई 9 फुट ऊंचा था। यहाँ गेट और छत के दरमियान 2 फुट का फासला था। मलंग उसी खला की तरफ इशारा कर रहा था। एक तरफ लोहे के खाली ड्रम पड़े थे। वो खामोशी के साथ ड्रम उठाकर लाए और गेट के साथ रखे। उनकी ऊंचाई 4.5 फुट थी। उस पर चढ़कर कोई भी शख्स आराम से बाहर मौजूद अफराद को निशाना बना सकता था। मलंग और उसके 3 साथी उन ड्रम्स पर चढ़ गए। एक मेरे साथ था। वो जैसे ही फायरिंग करते हम दोनों बाहर निकल जाते और अगर कोई बच जाता तो उसे खत्म कर देते। मलंग ने आहिस्ता से 1 2 3 कहा और सबने बैक वक्त फायर खोल दिए।
سب کا نشانہ الگ الگ افراد تھے. گیٹ کے رکھنے سے مجھے 2 نظر آ رہے تھے اور وہ دونوں گولیوں کا نشانہ بن کر ہاتھ لہراتے ہوئے زمین پر گر گئے. اس کے ساتھ ہی ہم 2 باہر آئے. باقی 2 بھی زمین پر پڑے تھے مگر وہ حرکت کرے تھے. میرے ساتھ ملنگ کا ساتھی تیزی سے ان کی طرف گیا اور باری باری انہیں شوٹ کر دیا. ملنگ اور اس کا ساتھی باہر آ گئے. ہم پرانے سما ہال کی عمارت کی طرف بڑھے. عمارت کی کھڑکیاں تاریک تھیں. ایک لمحے کو ملنگ رکا. اس نے کان پر ہاتھ رکھ کر سنا اور پھر بولا, یہ دروازہ, اس کے ساتھ ہمارا ایک آدمی موجود ہے. اس نے ایک چھوٹے لکڑی کے دروازے کی طرف اشارہ کیا. ویسے ایک بڑا جہازی سائز گیٹ اس عمارت میں بھی تھا اور ظاہر ہے وہ ٹرک اندر لے جانے کے لیے تھا. ہم چھوٹے دروازے تک آئے. ملنگ نے درمیانی انگلی موڑ کر اس سے دروازے پر 1-1 سیکنڈ کے وقفے سے 3 بار دستک دی. جواب میں ویسے ہی دستک سنائی دی. اس بار ملنگ نے 2 بار دستک دی. جواب میں 4 بار سنائی دی. آخر میں ملنگ نے 6 بار اسی طرح دروازہ بجایا. اس کے ساتھ ہی دستک بازی اختتام کو پہنچی اور دروازہ کھل گیا. ہم خاموشی سے اندر داخل ہوئے. یہ ایک چھوٹا سا کمرہ تھا. یہاں ایک آدمی منتظر تھا. اس نے آہستہ سے کہا, فاضلی. ملنگ نے سر ہلایا اور پوچھا, ہمارے آدمی کہاں قید ہیں؟ نیچے تہ خانے میں, لیکن وہاں 3 پہرے دار ہیں. تم ان سے نمٹے نہیں؟ تم سے کہا تھا ان کو شراب میں دوا دے دینا. ملنگ نے بدمزگی سے کہا, موقع نہیں ملا. میں انہیں شراب میں دوا دیتا مگر وہ پہلی بوتل لے جا چکے تھے. لعنت ہو. اس عمارت میں اور کتنے لوگ ہیں؟ ملنگ نے غرا کر پوچھا. بس یہی 3 ہیں. ٹھیک ہے, ہم ان سے نمٹتے ہیں. تم باہر کا خیال رکھو. پیچھے 4 لاشیں ہیں. اگر کسی نے دیکھ لی اور کوئی ہنگامہ ہو تو تم سب سے پہلے ہمیں خبردار کرو گے. یہاں تک میں نام نہاد لیڈر ہی تھا اور سارا کام ملنگ کرا تھا. ایسا لگ رہا تھا کہ سارا پلان اس کے علم میں تھا. اس نے ایک بار بھی مجھ سے نہیں پوچھا کہ ہمیں کیا کرنا ہے. ملنگ یہاں کے چپے چپے سے واقف تھا کیونکہ وہ پورے اعتماد سے تہخانے کی طرف بڑھا. تہخانہ ایک چھوٹے سے کمرے کے نیچے تھا. یہاں اس کا دروازہ یعنی فرش تھا. فرش میں چوکور خلا تھا جس سے سیڑھیاں نیچے جا رہی تھیں. ملنگ نے نیچے دیکھا اور اپنے ایک ساتھی سے کہا, نیچے کی روشنی بند کرنا ہوگی. اس نے فوری طور پر اپنے اوزار نکالے اور کمرے میں موجود سوئچ بورڈ کھول لیا. اس نے تصدیق کی, یہاں سے اضافی لائن کہیں جا رہی ہے, کاٹ کر دیکھو. ملنگ نے حکم دیا اور اس نے کٹر سے تار کاٹ دی. فوراً ہی نیچے اندھیرا ہو گیا. ملنگ آنکھوں پر نائٹ ویژن لگاتے ہوئے سیڑھیوں سے نیچے اتر گیا. بمشکل 10 سیکنڈ بعد اندر سے برش چلنے کی معمولی سی آواز آئی. یہ طویل اور بھرپور برش تھا جو اس وقت خاموش ہوا جب میگزین خالی ہو گیا. پھر ملنگ کی آواز آئی, شوکی اور ناگ نیچے آئے. شوکی اور ناگ نیچے گئے. میں نے پہلی بار دیکھا ان کی پشتوں پر خاصے بڑے بیگ بندھے ہوئے تھے. ملنگ نے سر باہر نکال کر مجھ سے کہا, تم آگے جاؤ جب تک میں ان لوگوں کو آزاد کرا کر آتا ہوں. اوکے باس. میں نے کسی قدر استہزائیہ لہجے میں کہا لیکن وہ سنے بغیر واپس اندر جا چکا تھا. میں باقی 2-3 افراد کے ہمراہ سما ہال کے اگلے حصے کی طرف بڑھا. یہاں سے باہر راستہ مرکزی ہال سے نکلتا تھا. ہم نے کھڑکیوں سے باہر دیکھا تو درگاہ کی عمارت کا عقبی حصہ نظر آیا. یہ سما ہال سے خاصا بڑا تھا اور دونوں عمارتوں کے درمیان کوئی 70 گز کا فاصلہ تھا. یہاں 6 سے زیادہ پہرے دار تھے. ان لوگوں نے 4 افراد کو تو خاموشی سے ہلاک کر دیا تھا مگر 7 افراد کو ٹھکانے لگانا آسان نہیں تھا اور خاموشی سے کام تو بہت ہی مشکل تھا. اصل لوگ درگاہ کی عمارت میں تھے. کھڑکیوں سے ممکنہ حد تک جاسوسی کر کے میں نے یہ نتیجہ اخذ کیا کہ اندر رہ کر ان لوگوں کو نشانہ بنانا بہت مشکل تھا. جب ملنگ آیا تو میں نے اس سے کہا, اس طرح کام نہیں چلے گا. پھر کیا کیا جائے؟ ان کی تعداد کم کرنی ہوگی. کیسے؟ وہ شخص کہاں ہے جس نے ہمیں ریسیو کیا تھا؟ پیچھے, بلاؤ اسے. ملنگ نے ایک آدمی کو روانہ کیا اور مجھ سے پوچھا, تمہارے ذہن میں کیا ہے؟ ان میں سے کچھ کو اندر بلا کر قابو کرنا ہے. کیسے کرنا ہے یہ تم اچھی طرح جانتے ہو. اور جو باہر رہ جائیں گے ان کے بارے میں بعد میں سوچیں گے. اس دوران میں وہ آدمی آ گیا تھا. تمہارا نام کیا ہے؟ منظور جی. منظور, باہر 7 افراد ہیں. تم باہر جاؤ اور ان کو بتاؤ کہ تہخانے میں کوئی مسئلہ ہوا ہے. وہاں موجود پہرے داروں کی آپس میں لڑائی ہو رہی ہے. چل کر معاملہ سلجھائیں. اس نے نفی میں سر ہلایا. وہ اپنی جگہ نہیں چھوڑ سکتے. وہ اندر والوں کو بتا دیں گے. میں نے سوچا اور پھر کہا, تم لڑائی کی وجہ 2 عورتوں کو قرار دے سکتے ہو جنہیں وہ کہیں سے عیاشی کے لیے لائے ہیں اور اب ان پر لڑائی ہو رہی ہے. یہ ٹھیک کہہ رہا ہے. ملنگ نے مداخلت کی. میں ان حرامزادوں کو جانتا ہوں. عورتوں کا سن کر دوڑے آئیں گے. باہر جا کر سب سے مت کہنا. آگے جو 2-3 ہیں ان کو بتانا. منظور سر ہلا کر روانہ ہو گیا. ہم ہال سے ہٹ کر عقبی حصے میں آئے اور وہاں 2 کمروں میں مورچے سنبھال لیے. منظور کامیاب ہوتا تو آنے والے یہیں سے گزرتے. چند منٹ بعد آوازیں آنے لگی. بولنے والے منظور کے ساتھ تھے. وہ اس سے سوالات کر رہے تھے اور سوالات جھگڑے کے بجائے عورتوں کے بارے میں تھے. ان کو لڑائی سے دلچسپی نہیں تھی. وہ 4 تھے اور منظور سے آگے 3 تھے جبکہ اس کے ساتھ ایک چل رہا تھا. جیسے ہی وہ آگے نکلے ملنگ اور اس کے ساتھیوں نے اچانک راہداری میں نکل کر ان پر فائر کھول دیا. میں کمرے میں رہا. منظور کو بچانے کے چکر میں وہ کھل کر فائرنگ نہیں کر سکے تھے اس لیے نشانہ بننے والے فوراً اجل کا نشانہ نہیں بنے. فائرنگ کی آواز معمولی سی تھی مگر ان کی چیخیں خاصی بلند تھی. پھر ملنگ اور اس کے ساتھیوں نے گرے ہوئے زخمیوں کو شوٹ کیا. منظور جب تک ساکت کھڑا تھا اچانک گرا اور تڑپنے لگا. ملنگ جھکا. اوئے تجھے کیا ہو گیا ہے؟ تب میں نے دیکھا اس کے بائیں پہلو سے خون پھوٹ رہا تھا. وہ اندھا دھند فائرنگ کی زد میں آ گیا تھا.
उन लोगों ने उजलत में उसे हटने का मौका नहीं दिया और कोई गोली उसका दिल वाला पहलू छेद गई थी। वो 1 मिनट से भी पहले ठंडा हो गया। मलंग ने झुककर उसे चेक किया और अपने आदमियों को देखकर गुस्से से बोला, देखकर फायर नहीं कर सकते थे? अब क्या हो सकता उस्ताद? एक लापरवाही से बोला। 12:30 हो चुके थे और हमें दरगाह की इमारत में घुसना था। मैंने मलंग से पूछा, आजाद होने वाले कहाँ हैं? वो सुरंग की तरफ गए हुए हैं, तैयार होकर आ रहे हैं। उनके लिए भी लिबास, असलहा और बुलेट प्रूफ लाए थे। उसी लम्हे राहदारी में कदमों की आहटें गूंजने लगी और 1 दर्जन के करीब अफराद नमूदार हुए। उन्होंने हमारी तरह वर्दियां और बुलेट प्रूफ पहन रखा था और असलहा भी था। उन सबके बाल और शेव बढ़ी हुई थी। उनके पास से नहायत वहशतनाक किस्म की बदबू आ रही थी। उनमें से एक आगे बढ़ा और मलंग से बोला, ये क्या है? सामने वाले 4 बंदे, लेकिन गलती से मंजूर भी मारा गया। आने वालों ने सरसरी अंदाज में मंजूर की लाश देखी और मलंग से बात करने वाला बोला, इंतजार काहे का है? अब चलो, खुली जंग होगी। कोई खुली जंग नहीं होगी। मैंने सर्द और ताकुमाना अंदाज में कहा, हमें खामोशी से दरगाह में घुसना होगा। बिला वजह शोर की कतई जरूरत नहीं है जब तक हम जनरेटर तक ना पहुंच जाएं। ये कौन है? मलंग से बात करने वाले ने तमस्खराना अंदाज में पूछा। मैं आगे आया और उसकी आंखों में आंखें डालकर कहा, तुमने मुझे पहचाना नहीं? मैं शहबाज मलिक हूं, जिससे तुम्हारे साबिक आका मुर्शिद और मौजूदा आका फाजली की डैश है। मैंने खाली जगहों में रवानी से नाकाबिले बयान अल्फाज फिट किए। मेरा नाम सुनकर उसका तासुर बदल गया। उसने नाकाबिले यकीन नजरों से मलंग की तरफ देखा तो उसने कहा, उस्ताद ने साथ किया, ये अब हमारा लीडर है, इसकी हर बात माननी होगी। मेरा पहला हुक्म यह है कि मेरी इजाजत के बगैर कोई गोली नहीं चलाएगा और मैं जो प्लान करूं उस पर अमल होगा। अगर किसी को एतराज है तो वो फाजली से बात कर ले। मैं पलटकर हॉल की तरफ आया। यहाँ आने वाले के पीछे दूसरे भी जल्द या बदेर आ जाते। औरतों के लफ्ज ने उन पर जादू जैसा काम किया था और वो नहायत आसानी से दामे अजल में चले आए थे। अब बाहर 3 थे। हमने हॉल की खिड़कियों से बाहर देखा तो वो 3 अब बस्ती सहन में थे और उनकी नजरें समा हॉल की इमारत पर लगी हुई थी। वो तीनों पास पास थे और आपस में गुफ्तगू कर रहे थे। मैंने मलंग से कहा, वक्त नहीं है, या तो इन्हें अंदर बुलाना होगा या फिर हमें अचानक धावा बोलना होगा। मेरी कामयाब हिकमत अमली ने मलंग को मरूब कर दिया था। वो बोला, जैसा तुम कहो। मैंने सोचा और फिर कहा, यहां अंधेरा है। अगर हम में से कोई दरवाजे के अंदर रहते हुए इन्हें इशारे से यहां बुलाए तो यकीनन इनमें से कोई ना कोई आएगा। तारीकी में हुलिया नजर नहीं आएगा, मगर बुलेट प्रूफ और हथियार नजर में आ सकते हैं। ये काम कौन करेगा? मलंग बोला, मैंने कहा और हथियार और बुलेट प्रूफ उतारने लगा। उनकी वजह से मैं अलग नजर आता। वो खटक सकते थे, जबकि पैंट और सया टी शर्ट में कोई खास बात नहीं थी। ये सब करते हुए मैं सोच रहा था कि ये वो जगह है जिसके बारे में हम लोगों ने कितनी बार सोचा कि यहाँ कार्रवाई की जाए, मगर हम सोच के ही रह गए और कभी मौका नहीं मिला। मैं सब कुछ उतारकर खुले दरवाजे तक आया और रोशनी से दूर रहते हुए हल्की सी सीटी बजाई। उन्होंने मेरी तरफ देखा तो मैंने हाथ से यूं इशारा किया जैसे उन्हें जल्दी आने को कह रहा हूँ। शायद मेरे इशारे की इतनी वक़्त न होती, लेकिन उस चक्कर के पीछे जो मुबैना खवातीन थी उन्होंने उन तीनों को मजबूर किया और वो हॉल की तरफ आने लगे। वो आ रहे हैं। मैंने आहिस्ता से कहा, सब पोजीशनें संभाल लें और जब मैं कहूँ तो उन्हें शूट कर देना, मगर इस बार ध्यान से, उनके साथ मुझे भी ना मार देना। हॉल में बेशुमार काट कबार पड़ा था। मलंग के 4 साथियों ने उजलत में उसके पीछे पोजीशन ले ली और बाकी सब दीवारों से लगकर खड़े हो गए। मैं दरवाजे के सामने था। वो तीनों अंदर आए तो मैं खासा पीछे हट गया था। उन्हें शायद खतरे का एहसास हुआ। एक ने कहा, और कौन है तू? मैं शीदा हूँ जी। मैंने नाक से आवाज निकाली, अंदर झगड़ा बहुत बढ़ गया जी, वो एक दूसरे को मार रहे हैं। मेरी बात के दौरान वो दरवाजे से कई फुट अंदर आ गए थे और उनके हथियार उनके शानों पर थे। उसी लम्हे एक ने दीवारों के साथ खड़े अफराद को देख लिया। उसने गाली दी, ये कौन कुत्ते के बच्चे हैं? फायर। मैंने आहिस्ता से कहा। मलंग के 4 साथियों ने उन पर फायर खोल दिया। हिफ्ज़े मातकद्दम में मैं मजीद पीछे हो गया था। वो तीनों नुमाया थे और बचने की कोई जगह नहीं थी। चंद सेकंड में छलनी हो गए और जब गिरे तो उनकी रूहें जिस्मों से नाता तोड़ चुकी थी। हॉल्ट। मैंने कहा तो फायरिंग रुक गई। मलंग ने सबसे पहले हॉल का दरवाजा अंदर से बंद किया। उसके आदमी मरने वालों को चेक कर रहे थे। मैं बाहर झांक रहा था। दरगाह की इमारत बदस्तूर तारीकी में थी। मुर्शिद को पता भी नहीं चला और उसके 21 पहरेदार मर चुके थे। 22वां मंजूर था जो फ्रेंडली फायरिंग का निशाना बना था। मैंने मलंग से पूछा, दरगाह में कोई वफादार है? नहीं, अब 2 आदमी हैं, लेकिन वो कोठी में है। मैंने तहखाने से आज़ाद कराए जाने वालों से पूछा, तुम में से कोई दरगाह के अंदरूनी हालात के बारे में जानता है? 2 आगे आए, हम जानते हैं। इस वक्त वहाँ कितने आदमी होते हैं? तकरीबन 50 से 60। अगर औरतें आई हों तो 100 भी हो जाते हैं। यानी शाम के बाद वहाँ याशी होती है, सवाए हफ्ते की रात के। मलंग ने कहा, हफ्ते की रात यहाँ असलहे और मंशियात की आमदोरफ्त होती है। उस वक्त एक भी गैर मुतल्लिका फर्द यहाँ नहीं होता। मैंने सोचा, 50 से 60 वो अफराद हैं जो लड़ना और हथियार चलाना जानते हैं? नहीं, उनकी तादाद तो 40 के करीब होगी। बाकी आम मुलाजमीन है। दरगाह का अंदरूनी नक्शा क्या है? मैंने पूछा तो बोलने वाले ने फर्श की खाक पर इमारत का नक्शा खींचा।
یہ درمیانی ہال ہے, یہاں قبریں ہیں اور یہی محفل ہوتی ہے. ذرا پیچھے مرشد کا خاص کمرہ ہے جہاں خاص لوگ اس سے ملتے ہیں, عام لوگوں سے وہ اس سامنے والے حصے میں ملتا ہے. اس نے گنبد کے نیچے والے حصے میں انگلی رکھی. یہاں فرش سے چھت تک ایک ہی کمرہ ہے. اوپری منزلوں کے حصے اس طرف کھلتے ہیں. گنبد کے دائیں بائیں راہداری ہے جس کے دونوں طرف کمرے ہیں. سیڑھیاں کس طرف ہیں؟ گنبد کے دونوں طرف سے سیڑھیاں اوپر جا رہی ہیں. اس نے سیڑھیوں کی لوکیشن واضح کی. میں سمجھ گیا. یہ عمارت کوئی 100 گز لمبی اور کوئی 30 گز چوڑی تھی. اب ہمارے ساتھ کل 17 افراد تھے, 6 ہم اور 11 قید سے نکل کر آنے والے. 17 افراد کافی ہو سکتے تھے اگر ہم خاموشی سے کارروائی کرتے, خاص طور سے اس صورت میں جبکہ یہاں پہلی دفاعی لائن ختم کی جا چکی تھی. میں نے ان سب کو جمع کیا اور اپنی حکمت عملی سامنے رکھی. گنبد والے ہال کے عقبی حصے سے اندر داخل ہو کر ہم 2 حصوں میں دائیں بائیں تقسیم ہو جائیں گے. 2 افراد ہال کے سامنے والے دروازے کو کور کریں گے اور ایک پیچھے والے دروازے کو کور کرے گا. باقی 14 افراد ساتھ ساتھ کر کے دائیں بائیں باری باری تینوں منزلیں کلیئر کریں گے. 7 میں سے 2 سیڑھیوں کو کور کریں گے تاکہ اوپر والے نیچے نہ آ سکیں اور 5 کمروں کو دیکھیں گے. سب سمجھ گئے؟ انہوں نے سر ہلایا تو میں نے ملنگ سے کہا, انہیں 2 گروپس میں بانٹ دو. ایک گروپ ملنگ کا تھا, دوسرا اس کے سپرد کیا جس نے میرے بارے میں پوچھا تھا. 2 افراد کے ساتھ میں نیچے ہال میں رہتا. میں اگلے حصے کی نگرانی کرتا. میرا اسلحہ اور بلٹ پروف بدستور اترا ہوا تھا, اس لیے میں نے صحن میں آ کر درگاہ کی عمارت کا رخ کیا. اگر کوئی دیکھ رہا ہوتا تو اسے کوئی مشکوک بات نظر نہیں آتی. میں 90 تولے قدموں سے دروازے تک پہنچا اور اسے چیک کیا تو خلاف توقع اندر سے کھلا ہوا پایا. میں نے اسے آہستہ سے دھکیلا اور اندر جھانکا. مرکزی ہال تاریک تھا. کہیں گنبد کے اوپری حصے میں روشنی تھی جو یہاں تک بھی آ رہی تھی, مگر بس گزارے لائق تھی. میں نے پلٹ کر اشارہ کیا اور ملنگ کے آدمیوں میں سے 2 آدمی تیزی سے عمارت کی طرف آئے. جیسے وہ اندر گھسے مزید 2 افراد اسی طرح دوڑتے ہوئے آئے. 6 افراد کے بعد باقی سب قطار میں آئے کیونکہ 2 کر کے آنے میں دیر لگتی اور دیکھ لیے جانے کا زیادہ امکان تھا. قسمت نے ہمارا ساتھ دیا, کسی نے ان کو آتے ہوئے نہیں دیکھا. یہاں آتے ہی سب اپنے اپنے طے کیے ہوئے حصوں کی طرف بڑھ گئے. میں ایک آدمی کے ساتھ سامنے والے حصے میں آیا. یہ 20-22 سال کا نوجوان تھا, مگر اس نے اپنی جوانی کا قبل از وقت بیڑا غرق کر لیا تھا. یقیناً اس کی غیر نصابی سرگرمیاں اولال جوانی میں شروع ہو گئی تھیں. ذرا سا بھاگنے سے اس کی سانس پھولی ہوئی تھی اور وہ کسی قدر مشکل کے ساتھ اپنی رائفل کا بوجھ سنبھالے ہوا تھا. میری سمجھ میں نہیں آیا کہ اسے بھرتی کیسے کر لیا گیا تھا. شاید وہ اچھا نشانے باز تھا. سامنے لکڑی کی جالی اور اس کے درمیان رنگین شیشوں سے بنا ہوا مرکزی دروازہ اندر سے بند تھا. یہ طے در طے 6 پٹوں میں کھلنے والا دروازہ تھا. پوری طرح کھلنے پر دروازے کی چوڑائی تقریباً 10 فٹ ہو جاتی تھی. اس کا لاک اندر یا باہر دونوں طرف سے صرف چابی سے کھولا جا سکتا تھا. شیشے منقش اور مرشد کے مریدوں کی طرح اندھے تھے. ان سے باہر کچھ نظر نہیں آتا تھا. البتہ ایک طرف ایک چھوٹی کھڑکی تھی, اس کے شیشے بھی اندھے تھے, مگر پٹ کھول کر باہر کا جائزہ لیا جا سکتا تھا. میں نے ایسا ہی کیا. یہاں درگاہ اور نئے سما ہال کے درمیان بڑا خوبصورت اور ہرا بھرا باغ تھا. متعدد بڑے درخت تھے جن کے نیچے سیمنٹ کی بینچیں لگی تھیں. نئے سما ہال کے سامنے پختہ فٹ پاتھ پر کم سے کم 3 مسلح افراد موجود تھے. درگاہ کی عمارت کے ساتھ کتنے تھے یہ کہنا مشکل تھا, مگر یقیناً اس جگہ کی سیکیورٹی زیادہ ہوگی. اچانک عقب سے بے آواز رائفل چلنے کی گنگناہٹ سنائی دی اور کوئی بھیانک انداز میں ٹکرایا. اس کے فوراً بعد رہ رہ کر رائفلیں گنگنانے لگی. میں نے کھڑکی بند کر دی. میں جہاں تھا یہاں سے دونوں طرف اوپر جانے والی سیڑھیاں دکھائی دے رہی تھیں. ان کے نیچے سیڑھیاں تہہ خانے کی طرف جا رہی تھیں اور میں نے ایک سیڑھی سے ایک شخص کو سر ابھارتے دیکھا. نیند تاریکی میں وہ بمشکل نظر آیا تھا. میرے پاس سے ہلکی سی فائرنگ کی آواز آئی اور سر غائب ہو گیا. میں نے متقوق نوجوان کو دیکھا. گولی اس نے چلائی تھی. میں نے سرد لہجے میں کہا, میری اجازت کے بغیر فائر کیوں کیا؟ وہ مسلح ہو سکتا تھا, اس کی طرف سے حملے کا انتظار نہیں کیا جا سکتا تھا. نوجوان نے جواز پیش کیا. بائیں طرف جانے والی ٹیم پہلے فلور سے نمٹ کر واپس آ رہی تھی کہ اوپری منزل سے کسی نے فائر کیا. یہ شارٹ گن کا فائر تھا. اگرچہ نشانہ کوئی نہیں بنا, مگر اس فائر نے اعلان جنگ کر دیا اور اب تک جن لوگوں تک حملے کی اطلاع نہیں پہنچی تھی وہ بھی جان گئے کہ درگاہ میں گڑبڑ ہے. فوراً باہر سے کسی کے چلانے کی آواز آئی. میں اور نوجوان تیزی سے پیچھے ہٹے اور مزار کی جالیوں تک آ گئے. یہاں زمین سے 3 فٹ اوپر تک لکڑی کی نفیس جالی لگی تھی. میں نے رائفل کا بٹ مار کر اسے توڑا اور پھر کھینچ کر الگ کر دیا. میں اور نوجوان بر وقت احاطے میں اترے کیونکہ فوراً ہی سامنے سے کسی نے دروازے پر برسٹ مارا اور گولیاں ہمارے اوپر سے گزری تھیں. نوجوان نے جوابی برسٹ مارا تو باہر سے حملہ آور کی آخری چیخ سنائی دی. پھر باہر والوں نے اتنی شدت سے فائرنگ کی کہ دروازے کے پرخچے اڑ گئے, لیکن ماربل کی دیوار نے مجھے اور نوجوان کو محفوظ رکھا. 1 منٹ سے بھی پہلے عقب سے بھی فائرنگ شروع ہو گئی تھی. میری سمجھ میں نہیں آیا کہ جب باہر والوں کو اندر کی صورتحال کا علم نہیں تھا تو وہ اس طرح اندھا دھند فائرنگ کیوں کر رہے تھے جس میں ان کے اپنے آدمی بھی نشانہ بن سکتے تھے. میں نے نوجوان سے کہا, تم سامنے کا خیال رکھو. میں احاطے سے کود کر باہر آیا اور دائیں طرف موجود سیڑھیوں تک آیا. میں نے احتیاط سے تہہ خانے کی طرف جھانکا. سیڑھیوں کی نگرانی کرنے والا اب دوسرے فلور پر جا چکا تھا اور وہ 3rd فلور پر موجود افراد کو نیچے آنے سے روک رہا تھا. میرا بر وقت جھانکنا کام آیا کیونکہ سیڑھیوں پر کم سے کم 3 مسلح افراد تھے
انہوں نے میری موجودگی بھانپتے ہی اپنے ہتھیاروں کا رخ اوپر کر کے بے دریغ فائرنگ شروع کر دی۔ جیسے ان کی فائرنگ رکی، میں نے رائفل کی نال اندر کر کے برسٹ مارا۔ چیخوں کے ساتھ بھگدڑ مچی۔ دوسرے برسٹ تک سیڑھیاں صاف ہو چکی تھیں۔ میں نے جھانک کر دیکھا، ایک آدمی اوندھے منہ پڑا تھا اور باقی 2 غائب تھے۔ وہ بچ نکلے تھے۔ اندازے کے برعکس تہخانے میں بھی مسلح افراد موجود تھے۔ میں نے عقب کی طرف نگرانی کرنے والے کو آواز دے کر بلایا اور اسے تہخانے کی نگرانی پر لگا کر دوسری سیڑھیوں کی طرف بڑھا۔ یہاں سیڑھیاں خالی تھیں۔ میں دبے قدموں ذرا نیچے کی طرف آیا تو کسی کے بولنے کی ہلکی آواز آئی۔ وہ کوئی عورت تھی جو روتی آواز میں کہہ رہی تھی، مجھے جانے دو، وہ سب کو مار دیں گے، مجھے بھی مار دیں گے۔ چپ کر، اوپر گئی تو ماری جائے گی، ابھی یہی رہ، جا اندر جا۔ ایک پھٹکارتی مردانہ آواز آئی۔ اس گفتگو کے دوران میں سیڑھیوں سے تقریباً نیچے آ چکا تھا اور اندر سے آتی روشنی میں سامنے دیوار پر ایک مرد اور عورت کا سایہ واضح تھا۔ عورت کو پیچھے دھکیل کر مرد سیڑھیوں کی طرف آیا تو میں اس کے استقبال کے لیے تیار تھا۔ جیسی وہ نمودار ہوا، میں نے اس کے منہ پر بٹ مارا۔ چیخ کے ساتھ اس کے کئی دانت بھی حلق میں اتر گئے۔ دوسری ضرب پر وہ اوندھے منہ گرا اور ساکت ہو گیا۔ میں اندر آیا تو عورت ایک طرف دیوار سے لگی کانپ رہی تھی۔ وہ تقریباً 25 برس کی جوان اور خوبصورت عورت تھی۔ یہاں اس کی موجودگی کی وجہ اس کے کسی قدر بگڑے کاجل اور لپسٹک اور بے ترتیب لباس سے واضح تھی۔ اس نے کرتے کے بٹن غلط لگائے تھے جو یقیناً عجلت میں لگائے گئے تھے۔ میں نے ہونٹوں پر انگلی رکھ کر اسے خاموش رہنے کا اشارہ کیا اور دھیمی آواز میں کہا، ڈرو مت، میں تمہیں کچھ نہیں کہوں گا، یہ جھوٹ بک رہا تھا۔ اس نے سر ہلایا مگر بولی کچھ نہیں۔ یہاں اور کتنے لوگ ہیں؟ 12 ہیں جی، 2 ادھر مر گئے، ایک زخمی ہے اور ایک یہ ہے۔ اس نے سہمی ہوئی آواز میں کہا، باقی 8 کدھر ہیں؟ وہ تو جی عورتیں ہیں، یہاں کام کرتی ہیں۔ تم بھی یہاں کام کرتی ہو؟ نہیں۔ اس نے میرے شبے کی تصدیق کرتے ہوئے کہا۔ اس کا رنگ سرخ ہو گیا تھا۔ یہیں رکو، اوپر مت جانا، نہ ہی اندر جانا، میں واپس آ کر تمہیں یہاں سے نکال دوں گا۔ میری بات نہ مانی تو نتیجے کی ذمہ دار خود ہوگی۔ میں ہلوں گی بھی نہیں۔ میں آگے بڑھ گیا۔ اوپری ہال کی نسبت نیچے تہخانہ چھوٹے چھوٹے حصوں میں بٹا تھا۔ یہیں کچن تھا، البتہ لنگر خانہ نئے سما ہال کے پاس تھا۔ دوسری سیڑھیوں کی طرف جاتے ہوئے مجھے کسی کے کرہانے کی آواز آئی۔ وہ کسی کو پکارا تھا۔ سنتے کیوں نہیں ہو؟ سب عیاشی میں لگے ہوں گے۔ میں نے ایک دیوار کے پیچھے جھانکا تو اس چھوٹے سے لاؤنج میں ایک آدمی کی لاش تھی اور ایک زخمی حالت میں تھا۔ وہ ایک بڑے سائز کی واکی ٹاکی پر کسی کو پکار رہا تھا اور جواب نہ ملنے پر گالیاں دے رہا تھا۔ میں دبے قدموں اس کے سر پر آیا اور رائفل کی نال اس کے سر سے لگا دی۔ وہ ساکت ہو گیا۔ میں نے واکی ٹاکی لیا اور فرش پہ دے مارا۔ اس کے پرزے بکھر گئے۔ اس نے گھگیانا شروع کر دیا، مجھے مت مارو، میرے بیوی بچوں کا اور کوئی نہیں ہے۔ بیوی بچوں کا خیال ہوتا تو یہاں نہ ہوتے، کسی شریفانہ جگہ پائے جاتے، اور یہ اسلحہ لے کر تم بیوی بچوں کا خیال کرنے آ رہے تھے۔ مجھ سے غلطی ہو گئی۔ اور کتنے لوگ ہیں یہاں؟ بس ایک مجیدہ ہے، لیکن پتہ نہیں وہ کہاں ہے۔ باقی عورتیں جو یہاں کام کرتی ہیں۔ کیسا کام؟ کھانا بنانا، صفائی ستھرائی۔ یہاں ایک باہر کی عورت ہے، روشنا ہوگی، اسے مجید لاتا ہے، ساری رات دونوں عیاشی کرتے ہیں۔ معلومات کا شکریہ۔ میں نے رائفل کا دستہ اس کے سر پہ دے مارا۔ وہ بے ہوش ہو کر وہیں لڑک گیا۔ میں واپس روشنا کی طرف آیا۔ اوپر مار دھاڑ چل رہی ہے اور وہاں کسی کا محفوظ رہنا مشکل ہے، اس لیے تم یہاں موجود کام کرنے والی عورتوں کے پاس چلی جاؤ۔ وہ ہراساں ہو گئی۔ اگر میں روشنی ہونے تک نہ گئی تو؟ تم گھر والوں سے چھپ کر یہاں آئی ہو ان کی عزت روندنے۔ ایسے کاموں کا انجام بلاخر یہی ہوتا ہے۔ گھر والوں نہیں، گھر والا جی، اسے معلوم ہے کہ میں یہاں آتی ہوں مجید کے ساتھ۔ میں دنگ رہ گیا۔ تمہارے شوہر کو پتا ہوتا ہے؟ وہ بے غیرت کچھ نہیں کہتا؟ اسی کی وجہ سے تو میں اس حال کو پہنچی ہوں۔ شادی کے قابل نہیں تھا مگر میری زندگی برباد کر دی۔ اب میں گناہ کرتی ہوں۔ گناہ کرنے سے بہتر تھا تو مجھ سے طلاق لے لیتی۔ وہ میرا پھوپھی زاد ہے جی، میں اس سے محبت کرتی ہوں، طلاق لے کر اسے بدنام نہیں کر سکتی۔ شادی کے شروع کے دنوں میں لوگوں نے بہت باتیں بنائی مگر جب میرا بچہ ہوا تو سب کے منہ بند ہو گئے۔ کتنے بچے ہیں تمہارے؟ 3۔ اس وقت میں تمہاری کوئی مدد نہیں کر سکتا، البتہ تم ان عورتوں میں جا کر چھپ جاؤ تو بعد میں تم یہاں سے نکل سکتی ہو۔ تم بول سکتی ہو کہ زیارت کے لیے آئی تھی اور ہنگامے کے بعد یہاں پھنس گئی۔ اب جاؤ، کیونکہ میرے علاوہ کوئی یہاں آیا تو کسی کو زندہ نہیں چھوڑے گا، چاہے ملازم ہو یا باہر سے آئی ہوئی کوئی عورت۔ وہ سہم کر اندر کی طرف بڑھی تو میں سیڑھیوں سے اوپر آیا۔ درگاہ کی عمارت کی فائرنگ رک گئی تھی مگر باہر فائرنگ کا ہنگامہ جاری تھا۔ ملنگ اور اس کے ساتھی تینوں فلور کلیئر کر کے نیچے آ چکے تھے۔ میں نے نوٹ کیا کہ ان کی تعداد کم تھی، 6 بندے غائب تھے۔ میں نے ملنگ سے پوچھا تو اس نے سپاٹ لہجے میں کہا، مارے گئے، ہم نے بھی یہاں موجود 40 کے قریب بندوں کو اڑا دیا۔ 40؟ زیادہ لوگ تھے؟ عورتیں بھی تھی کچھ کے ساتھ۔ شدید فائرنگ کی وجہ سے سب ماری گئیں۔ ان سے کچھ کہنے کے بجائے اگلے مرحلے پر توجہ مرکوز رکھنے کی ضرورت تھی۔ ملنگ نے اپنے ساتھیوں کو تہخانے میں جانے کو کہا تو میں نے منع کیا۔ اس کی ضرورت نہیں ہے، وہاں 4 تھے، ان کو مار دیا ہے۔ باقی ملازم عورتیں ہیں، ان کو ان کے حصے میں بند کر دیا ہے۔ ہمیں حکم ہے جی کہ یہاں موجود کسی فرد کو نہ چھوڑیں۔ فی الحال تم میرا حکم مانو گے، ہمیں فوری طور پر جنریٹر پر قبضہ کرنا ہے اور اسے تباہ کرنا ہے۔ جنریٹر سامنے باغ میں دائیں طرف جالی والی عمارت میں ہے۔
सामने कई मुसल्लह अफराद थे और वो मज़ाहमत करते। मैंने सोचा और मलंग से कहा, अपने 6 आदमी ऊपरी फ्लोर्स पर भेज दो, वो खिड़कियों से उनको निशाना बनाए, यहाँ से उन पर हमला करना मुश्किल है। मलंग ने ऐसा ही किया। कुछ ने यहाँ मोर्चे लगा लिए थे। हॉल में लड़ाई मुश्किल हो गई थी क्योंकि यहाँ ज्यादातर शीशे थे और गोलियों की आमदोरफ्त आजादाना जारी थी। इसलिए कब्रों वाले अहाते में मोर्चा लगाया गया और कमरों में खिड़कियों से जवाबी कार्रवाई शुरू की गई। हमारा ज्यादा जोर बाग वाली सिमत था क्योंकि हमें जनरेटर तक पहुंचना था। मलंग के आदमियों ने बुलंदी से मुर्शिद के आदमियों को शिकार करना शुरू किया। इस हिकमत अमली ने बाहर मौजूद मुसल्लह अफराद को समा हॉल की तरफ जाने पर मजबूर कर दिया। रास्ता क्लियर हो गया। अब हमें बाहर जाना था। मैंने कहा, मेरे साथ 3 आदमी चले। बाहर मौत मुंतजिर थी और उनमें से कोई रजाकाराना तौर पर मरने के लिए तैयार नहीं था। इसलिए मलंग के इशारे पर 3 अफराद बादल नाखास्ता अलग होकर मेरे साथ दरगाह के सामने वाले हिस्से से निकले। हम तकरीबन जमीन से लगे हुए रविश के साथ कराटा की बाढ़ के अकब में आ गए। दुश्मन नए समा हॉल की इमारत में मौजूद था और हमें देख लिया गया था क्योंकि फौरन ही समा हॉल की तरफ से हम पर फायरिंग की गई। मगर बाढ़ के पीछे आने के बाद हम नजरों से महफूज थे। अगरचे ये बाढ़ गोलियों से नहीं बचा सकती थी। दुश्मन भी ये बात समझ रहा था, इसलिए उनकी तरफ से पूरी बाढ़ पर फायरिंग की जाने लगी। एक गोली मेरे पीछे चलने वाले के लिए नाम अजल लेकर आई। वो हल्की सी आवाज के साथ गिरा और साकित हो गया। मैंने नीचे गिरते हुए कहा, सब लेट जाओ। बाकी 2 भी लेट गए और हम रेंग कर आगे जाने लगे। गोलियां रह रहकर बरस रही थीं। दरगाह की तरफ से बराबर जवाब दिया जा रहा था। फिर नए समा हॉल की जानिब से कुछ चीखों की आवाज आई। ऐसा लग रहा था कि मुर्शिद के कुछ और आदमी निशाना बन गए थे। उसके बाद उस तरफ से फायरिंग की शिद्दत में खासी कमी आई। अब जनरेटर वाला कमरा हमसे चंद गज के फासले पर था, मगर ये चंद गज खुली जगह से गुजरते थे। मैंने उन दोनों से कहा, मुझे कवर दो, मैं जनरेटर वाले कमरे तक जा रहा हूँ। ठीक उस्ताद। एक ने कहा। वो दोनों मार्बल से बनी 1 फुट की दीवार के पीछे मोर्चाजन हो गए और मैं अचानक उठकर दौड़ा। जब तक किसी तरफ से फायर होता, मैं जालियों वाले कमरे के दरवाजे तक पहुंच गया था। ये लॉक था, मगर एक हल्के ब्रस्ट ने लॉक वाले हिस्से के परखच उड़ा दिए। मैं अंदर घुस गया। उसके बाद अकब से फायरिंग हुई तो मुझ पर उसका असर न हुआ। जनरेटर खासा भारी भरकम था। उसे चारों तरफ से धाती चादर से तहफ़्फ़ुज़ दिया गया था। मैंने उसका मुआयना किया और फिर उसमें जाने वाली हैवी ड्यूटी वायर्स को खींचकर तोड़ दिया। मगर वायर्स बदलना चंद मिनट का काम होता है, इसको मुकम्मल नाकारा बनाना था। फिर मुझे उसके ईंधन के टैंक का ख्याल आया। ये बैक वक्त गैस और पेट्रोल से चलने वाला जनरेटर था। उसका टैंक ऊपरी हिस्से में था। उसका ढक्कन खोला तो उसमें से पेट्रोल की तेज महक आई। मैं उसका वो पाइप तलाश करने लगा जो जनरेटर को ऑयल सप्लाई करता था। ये पाइप खासी मुश्किल से कोने में मिला। ये धात का साबित हुआ। मैंने पिस्तौल निकाला और उसकी ज़रब से पाइप तोड़ने की कोशिश करने लगा। इस दौरान में बाहर एक बार फिर फायरिंग का सिलसिला तेज हो गया। ऐसा लग रहा था कि नए समा हॉल में मुर्शिद के ताज़ा दम दस्ते पहुंच गए थे। पिस्तौल के दस्ते की लगातार ज़रबों के आगे धाती पाइप ने बिला आखिर शिकस्त तस्लीम कर ली और वो टूट गया, मगर उसमें से पेट्रोल नहीं निकला। मैं परेशान हो गया। ये लाइन टैंक से आ रही थी। मैंने अपने पास मौजूद छोटी टॉर्च से लाइन के ऊपरी हिस्से में रोशनी डाली तो मुझे एक छोटा सा वॉल नजर आया। उसे घुमाते ही तेल की पतली सी धार तेजी से बहने लगी। फिलहाल ये पेट्रोल जनरेटर के अंदर कहीं गिर रहा था, मगर जल्द ये बहते हुए बाहर भी आता। अब मुझे यहाँ से निकलना था और दरवाजे से निकलना आसान नहीं था। मैंने कमरे का जायजा लिया। एक तरफ लोहे की भारी रॉड रखी थी जो असल में जनरेटर को उठाने वाले जैक का लीवर थी। उसे उठाकर तोला, फिर एक तरफ जालियों पर मारा। इसका खातर खासा हुआ। जाली का एक हिस्सा टूट कर गिरा। मैंने फौरी उस हिस्से पर तबाह आजमाई शुरू कर दी जहां से ये कमरा समा हॉल की तरफ से की जाने वाली फायरिंग से महफूज था। रॉड और मेरी कुव्वत के आगे सीमेंट से बनी हुई जालियां बिखरने लगी और मुश्किल से 2 मिनट में इतना बड़ा सुराख हो गया जिससे मैं बाहर जा सकता था। लेकिन बाहर जाने से पहले मैंने अपने साथियों को आवाज दी, मैं बाहर आ रहा हूँ, मुझे कवर दो। आ जाओ उस्ताद। मैं बाहर निकला, फिर पलटकर फर्श पर फैलते पेट्रोल पर पिस्तौल से फायर किया। गोली की हिद्दत ने पेट्रोल को आग दिखा दी और मैं भागा। कराटा की बाढ़ के दूसरी तरफ छलांग लगाई और जैसे जमीन पर गिरा, जनरेटर में धमाका हो गया। कमरे ने धमाके की शिद्दत को कम किया था, मगर फिर भी उसके असरात मलबे के टुकड़ों की सूरत में बाहर तक आए। कमरे में आग भड़क रही थी। जनरेटर नाकारा हो गया था। नए समा हॉल की जानिब से फायरिंग में शिद्दत आई थी, मगर 1 मिनट बाद अचानक ही दरगाह की सारी रोशनियां गायब हो गई। फाजली के बाहर मौजूद आदमियों ने काम करना शुरू कर दिया था। उन्होंने बिजली काट दी थी। हम तीनों वापस दरगाह के मरकजी दरवाजे की तरफ रेंग रहे थे। तारीकी में गोलियों के शोले तैर रहे थे। उनमें से बास हमारे सरों के ऊपर से भी गुजरते थे। ऐसे ही एक शोला मुझसे आगे जाते आदमी के सर में आकर बुझा और वो वहीं ढेर हो गया। दरगाह का दरवाजा अभी को 20 गज दूर था। अपने साथी को मरते देखकर दूसरा खौफजदा हो गया। उसका हौसला जवाब दे गया। वो एकदम उठकर भागा। रुक जाओ, मैंने कहा, लेकिन उससे पहले एक ब्रस्ट आकर उसकी टांगों को छलनी कर गया। वो नीचे गिरा और चीखने धाड़ने लगा। नए हॉल की जानिब से तवक्को से ज्यादा मज़ाहमत हो रही थी। मेरे साथ आने वाले तीनों अफराद उस तरफ से फायरिंग का निशाना बन चुके थे। मैं सोच रहा था अब मैं क्या करूं। मुश्किल से 1 फुट ऊंची ये मुंडेर मुझे कब तक बचाएगी, जबकि फायरिंग खासे बुलंदी से भी की जा रही थी। चंद गोलियां मेरी तरफ आई तो मुझे मुंडेर के साथ दुबकना पड़ा।
मेरी तरफ से फायरिंग का मतलब होता कि मैं खुद दुश्मन को अपनी लोकेशन से आगाह कर देता। मैं इसी तरह खामोशी से छुपकर आगे बढ़ सकता था। इस दौरान में आसपास इक्का दुक्का रोशनियां नजर आने लगी थी। ये इमरजेंसी लाइट्स थी या फिर कुछ जगहों पर यूपीएस लगे हुए थे। कहीं कहीं टॉर्च की रोशनी भी लहराई, मगर मुश्किल से चंद सेकंड्स के लिए, क्योंकि कोई टॉर्च रोशन करके मौत को दावत नहीं देना चाहता था।